इंडिपेंडेंट उर्दू से मैं हूं मोना खान। इस वक्त मैं मौजूद हूं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। आज सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत अहम मुकदमे की समाअत हुई है। सुप्रीम कोर्ट में कल एक दरख्वास्त दायर की गई थी रियाज हनीफ राही की जानिब से, जिसमें चैलेंज किया गया था आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तोसी को। उस हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त गुजार की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई कि वो दरख्वास्त वापस लेते हैं क्योंकि उसमें कुछ कानूनी पेचीदगियाँ हैं जिनको दूर करना है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस इस्तदा को मुस्तरद करते हुए समाअत को जारी रखा और अटॉर्नी जनरल से कहा कि वो इस हवाले से दलाइल दें। अटॉर्नी जनरल ने कुछ दलाइल दिए जो कि अदालत को मुतमिन ना कर सके, और इस हवाले से अदालत ने हुकूमत को कल तक का वक्त दिया है कि वो इस हवाले से ठोस वजूहात और सबूत और दलाइल दें अदालत में, और इस जो तोसी की गई है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की, उसको साबित करें कि ये कानूनी सुकम इसमें कोई मौजूद नहीं है और ये कानून के ऐन मुताबिक है। तो फिर इस हवाले से कल इस केस का हतमी फैसला किया जाएगा, और तब तक के लिए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो एक्सटेंशन है उसको सस्पेंड कर दिया गया है, मुअत्तल किया गया है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉन अखबार से मुंसलिक नासिर इकबाल साहब, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, उनसे बात करेंगे। नासिर साहब, बताइएगा कि इस नौयत का मुकदमा क्या पहले भी कभी सुप्रीम कोर्ट में आया है? मुन्ना, मैं आपको यही कहना चाह रहा था कि अभी आपने कहा ना ये बहुत अहम, मैं कहता हूँ ये अहम नहीं है, ये एक तारीख़ बन रही है, क्योंकि आर्मी चीफ़ को कभी मेरे नॉलेज के मुताबिक कभी सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस नहीं दिया या उनकी जो एक्सटेंशन है उसको सस्पेंड किया। और आज चीफ जस्टिस जब हेयरिंग कर रहे थे उन्होंने बार बार एक बात कही जो बहुत अहम है। उन्होंने कहा आर्टिकल 243 जो है आइन का, उसमें ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि क्या एक्सटेंशन दी जा सकती है या रीअपॉइंट किया जा सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा, देखें, जो चीज़ कानून में नहीं है उसको आप किसी और लॉ से फिल नहीं कर सकते। तो ये एक बहुत अपनी नौयत का एक बहुत ही अहम किस्म का वाक़या है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये ख़ुद बताया। उसमें जो सुकम की आपने बात की ना, सुकम है कि प्राइम मिनिस्टर ने पहले ये ख़ुद ऑर्डर दिया, लेकिन बाद में उनको जब महसूस हुआ कि ये ऑर्डर प्राइम मिनिस्टर की अथॉरिटी नहीं है तो उन्होंने वो विड्रॉ किया। 19 अगस्त को का ये नोटिफिकेशन था, विड्रॉ किया, फिर दोबारा प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट के पास गया। प्रेसिडेंट ने उसी डेट को ये दोबारा इशू किया नोटिफिकेशन, लेकिन फिर पता लगा कि इसमें फिर एक सुकुम रह गया कि कैबिनेट ने ये अप्रूव नहीं की। फिर ये दोबारा कैबिनेट के पास आया, सर्कुलेट हुआ नोटिफिकेशन, फिर उसकी मीटिंग हुई कैबिनेट में, तो 25 में से 11 लोगों ने अप्रूव किया, बाकी लोगों ने अप्रूव नहीं किया। तो ये एक बहुत बड़ा सुकुम था। तो सुप्रीम कोर्ट ने मतलब ये अटॉर्नी जनरल को यही कहा कि आप डिटेल आर्गूमेंट दें और हमें बताएं कि नोटिफिकेशन कैसे हो सकता है। तो देखें कल क्या होता है। हुकूमत इस बात को डिफाइन नहीं कर सकी कि 25 में से 11 अरकान ने अगर उसकी हक में बयान वोट किया है और बाकी ने नहीं किया, तो ये बात कल चैलेंज भी हो सकती है। बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने यही उनसे कहा कि जब 11 का मतलब है कि मेजॉरिटी ने नहीं ये अप्रूव किया, तो इट मींस देखें डेमोक्रेसी में ना बाय मेजॉरिटी डिसीजंस होते हैं, तो ये नहीं हो सकता कि माइनॉरिटी के डिसीजन को वो प्रिवेल कर जाए। और फिर दूसरी पिटीशन जो है ना, जो हनीफ राही साहब ने जो पिटीशन ड्राफ्ट की है, वो जैसी भी की है, उसमें एक चीज़ बहुत अहम है। उन्होंने कहा है कि हर जो आर्मी का ऑफिसर है, ये उसकी लेजिटिमेट एक्सपेक्टेंसी है कि उसकी प्रमोशन हो या वो आर्मी चीफ बने। तो या तो इसको नोटिफिकेशन को सेट असाइड किया जाए या फिर एक लॉ बना दिया जाए या इंटरप्रिटेशन इस तरह की हो जाए कि जो है ये एक्सटेंशन दी जा सकती है, ताकि आइंदा किसी भी आर्मी चीफ को एक्सटेंशन मिले तो वो चैलेंज ना हो सके। तो ये एक नोटिफिकेशन में ये पॉइंट बहुत अच्छा है, लेकिन बहरहाल अब सुप्रीम कोर्ट कल देखें क्या डिसाइड करती है। समझते हैं कि मे भी कोई असूल तय किया जा सकता है जिसकी बुनियाद पे फैसला तय हो जाएगा कि एक्सटेंशन हो सकती है या एक्सटेंशन नहीं हो सकती। आर्टिकल 243 में तो कोई खामोश है ना इस पर। तो मेरा ख्याल है कि नेगेटिव में ही आएगा फैसला, ये मेरा अपनी ओपिनियन है, मतलब मैं किसी उस पर बात नहीं कर रहा, तो नेगेटिव ही होगा, क्योंकि जब कॉन्स्टिट्यूशन खामोश हो तो उसको आप फिल नहीं कर सकते, वैक्यूम को फिल नहीं किया जा सकता। ना साहब, आप काफ़ी अरसे से सुप्रीम कोर्ट कवर कर रहे हैं, तो इससे पहले जब जनरल कियानी की तोसी हुई थी, उनकी मुद्दत मुलाजमिन तोसी दी गई थी, तो क्या उस वक्त भी कोई ऐसी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में आई थी? देखिए, पिटीशंस तो फ्रिवुलस किस्म की पिटीशंस आई हैं, लेकिन हेयरिंग नहीं हुई थी ना। हेयरिंग ये पहली दफ़ा हुई है, तो बात ऐसे कि जब कोर्ट टेकअप कर ले तो असल बात वो होती है। पिटीशंस तो हर चीज़ पे आती है, आपको पता है सुप्रीम कोर्ट में तो किसी को बुखार भी हो जाए तब भी एक ज़माने में पिटीशन आ जाए। कह सकते हैं कि ये मुल्की तारीख में पहली दफ़ा है कि आर्मी चीफ की तोसी के हवाले से कोई किसी पिटीशन की सुनवाई हो रही है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप सही फरमा रही हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। एजाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई अमूर के बहुत सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, GNN TV से मुंसलिक हैं। एजाज साहब, आप दिफाई अमूर करते हैं, काफ़ी अरसे से कर रहे हैं, आर्मी के मामलात को भी समझते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि ये जो आज दरख्वास्त आई है सुप्रीम कोर्ट में, इसके अवामिल क्या हैं? देखिए, अवामिल तो इसके सियासी हैं,
بنیادی طور پر، لیکن جو میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی درخواستوں کا آنا جو اب پریویلنگ سچویشن ہے اس میں پاکستان کے لیے کوئی بہت اچھا نہیں ہے. جتنا عدم استحکام ہوگا، ہماری معیشت اتنی اچھی نہیں ہے، اس کا معیشت پر بہت برا اثر پڑتا ہے، پھر دفاعی معاملات پر اثر پڑتا ہے. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ جب حکومتیں یہ کام کرتی ہیں تو ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ وہ کس طرح کے کام کر رہی ہیں. مثلا سپریم کورٹ کا ایک بہت ہی اہم فیصلہ ہے جس کے تحت وزیر اعظم کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ ان کی لمٹس کیا ہیں اور کابینہ کا کیا مطلب ہے. اگر وزیر اعظم کو یہ نہیں پتہ تو پھر یہ افسوس کی بات ہے. اور انہوں نے جو آج چیز سامنے آئی ہے کہ وہ پروسیس الٹ ہو گیا. پہلے پرائم منسٹر نے کیا، پھر صدر مملکت نے کر دیا، اور پھر دونوں کو بعد میں پتہ چلا کہ یہ تو کابینہ میں جانا چاہیے، اور کابینہ نے بھی 11 ارکان نے کیا. تو یہ وہ نقطہ ہے جس نے ایک سیاسی ارتعاش آج پیدا کیا ہے ملک میں. جہاں تک سپریم کورٹ کا معاملہ ہے، سپریم کورٹ میں تو یہ روٹین کی بات ہے کہ کسی بھی نوٹیفیکیشن کو اگر چیلنج کیا جاتا ہے تو وہ اس کی ایڈمیسیبلٹی پر بات کرنے کے بعد جب سماعت شروع کرتی ہے تو اس وقت تک اس کو معطل کرتی ہے. اس حوالے سے یہ روٹین میٹر ہے. لیکن جو ہماری گیون انوائرمنٹ ہے اس میں یہ خاصی جو ہے ارتعاش پیدا کرے گی. خود آرمی چیف کے لیے بھی ایک یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑا واقعہ ہو گیا ہے اور شاید انہیں متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آرمی چیف کو بھی متنازع بنانے کی کوشش ہوتی ہے تو یہ مناسب بات نہیں ہے. لیکن یہ سوچنا پڑے گا ہمارے تمام بڑوں کو کہ اب کیا کریں. یہ ایکسٹینشن ہو سکتی ہے قانونی طور پر، آئینی طور پر یا نہیں، یہ تو سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی. لیکن جو ایک سوال ہے وہ وہی ہے کہ کیا ہمارے ادارے ایسے لوگ پیدا نہیں کرتے کہ جو ایک کے بعد دوسرا کمان سنبھال لے. اور یہ سوال آج اٹھایا بھی ہے کہ جو حکومت نے پلی لی تھی اس کی سیکیورٹی انوائرمنٹ کی، تو انہوں نے بھی اس کو بھی یہ قرار دیا ہے کہ وہ بہت ہی ویگ ٹرم ہے. تو ان جو ریمارکس ہیں ان کی روشنی میں دیکھ کر ہمیں مستقبل کے لیے بہت پاکستان کے جو بڑے ہیں ان کو یہ راستہ اختیار کرنا ہوگا ایسا کہ وہ اس طرح کی فریولس معاملات جو ہیں وہ عدالتوں میں بھی نہ آئیں اور وہ کوئی متنازع بھی نہ بنے. کیونکہ ادارے کوئی ایک ہو یا دو ہوں، ادارے تمام کے تمام اہم ہیں. اور اگر ادارے ہمارے انڈیویجولس کی حرکات کی وجہ سے یا انڈیویجولس کے فیصلوں کی وجہ سے متاثر ہوتے ہیں تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اچھا، پہلے یہ تاثر دیا جاتا رہا ہے کہ عدلیہ، فوج، حکومت سب ایک پیج پہ ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ آج جو عدالت نے جس طرح سے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا ہے اس سے شاید عدالت نے اپنے آپ کو الگ کرنے کی کوشش کی ہے جوڈیشری نے کہ ہم ایک پیج پہ نہیں ہیں؟ دیکھیں، میرے خیال میں مطلب میں نے کچھ عرصہ سپریم کورٹ رپورٹنگ بھی کیا ہے، لاء پڑھا بھی ہے. یہ کہنا کہ عدالتیں اور حکومت اور ادارے ایک پیج پر ہیں یہ توہین عدالت ہے. عدالت کسی حکومت کے ساتھ اور کسی ادارے کے ساتھ ایک پیج پر نہیں ہو سکتی. دوسرا، اگر آپ فوج کی بات کرتی ہیں تو فوج حکومت کا ماتحت ادارہ ہے. اس کا بھی یہ کہنا مناسب نہیں ہے کہ حکومت اور فوج ایک پیج پر ہیں، کیونکہ آپ دونوں کو ایک دوسرے کے سامنے کھڑا کر رہے ہوتے ہیں اس طرح کی بات کر کے. تو وہ یہ جو بات ہے کہ عدالت ایک پیج پر ہے یہ میں نہیں سمجھتا کہ مناسب ہے. اور عدالت نے آج یہ بتایا ہے کہ عدالتوں کے اندر جو تبدیلی آ رہی ہے مستقبل میں وہ کیسی ہو سکتی ہے. اور عدالت نے آج کے فیصلے سے یہ بھی کہنے کی کوشش کی ہے کہ عدالتوں کو آئندہ کسی ایک یا دوسرے پیج پر کھڑا نہ کیا جائے. یہ ذاتی طور پر میں یہ سمجھتا ہوں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس معاملے کو کنٹروورشل کرنے کی بھی کوشش کی گئی ہے کسی طرح سے آج جو سماعت ہے اور جس طرح سے ریمارکس سامنے آئے ہیں؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ عدالت کی جانب سے کوئی کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی گئی، کیونکہ عدالت کو تو ریمارکس گیون سچویشن میں دینا ہوتے ہیں. ماضی میں ضرور ایسے ریمارکس آئے ہوں گے جن کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ انہوں نے کنٹروورسی کھڑی کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن آج کے جو ریمارکس ہیں وہ گیون سرکمسٹینسز میں ہیں اور فیصلہ اصل میں بتائے گا، ریمارکس نہیں، فیصلہ بتائے گا کہ اصل معاملہ کیا ہے. ریمارکس تو ظاہر سی بات ہے ججز اٹھاتے ہیں، ساری دنیا میں ججز ریمارکس بھی دیا کرتے ہیں. لیکن جو میں سمجھتا ہوں کہ ججز کے ریمارکس پر جو دیگر دو فریق ہیں ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ یہ عدالتی ریمارکس جو ہیں وہ کوئی امپلیکیشن نہیں ہیں ان کی لیگل. تو اس لیے ان کی بنیاد پر اگر کچھ لوگ یہ تصادم کو ہوا دینے کی کوشش کر رہے ہوں یا متنازع چیزوں کو بنانے کی کوشش کر رہے ہوں تو ان کو بھی گریز کرنا چاہیے. کیونکہ اس وقت جو گیون سرکمسٹینسز ہیں پاکستان کے، جو سیاسی حالات ہیں، جو معاشی حالات ہیں، اس میں یہ افورڈ نہیں کیا جا سکتا.
جی بالکل، ریمارکس امپورٹنٹ نہیں ہے، عدالت کا جو فیصلہ آنا ہے وہ امپورٹنٹ ہے، اور عدالت کا فیصلہ کل آئے گا کیونکہ آرمی چیف کی مدت ملازمت 29 نومبر کو ختم ہو رہی ہے، اور اس سے پہلے عدالت نے اس بات کا فیصلہ کرنا ہے کہ جو توسیع کا جو طریقہ کار ہے اس میں جو قانونی سکم ہے اس کو کیسے دور کیا جائے، اور اس حوالے سے اٹارنی جنرل اس وقت پرائم منسٹر آفس میں ہیں اور انسٹرکشنز کے لیے، اور کل وہ دلائل دیں گے اور کل ہی اس کیس کا حتمی فیصلہ سامنے آئے گا۔